आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का आगाज हम करेंगे बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान के एक्स अकाउंट से जो रात गए एक पोस्ट किया गया है, जिसमें इमरान खान साहब ये फरमाते हैं कि जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का हार्ड स्टेट का जो तस्वर है वो तस्वर गलत है। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि हार्ड स्टेट वो होती है जहां पर कानून की हुक्मरानी हो और जहां पर आइन की बालादस्ती हो। अब इमरान खान साहब की इस बात को लेके मैं चंद सवालात इस वीडियो लॉग में उठाने जा रहा हूं कि जब बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान खुद वजीर आजम पाकिस्तान थे तो क्या आइन और कानून की बालादस्ती थी? क्या आइन और कानून की हुक्मरानी थी? चंद मिसालें मैं आप नाजरीन की खिदमत में पेश करूंगा। इमरान खान साहब वजीर आजम बनने से पहले तोशाखाना के तहाइफ पर शदीद तनकीद किया करते थे। इमरान खान कहा करते थे कि फलां मुल्क के वजीर आजम ने तोशाखाना से मिलने वाले जो तहाइफ थे वो नहीं हासिल किए, वो तोशाखाना में जमा करवा दिए। तोशाखाना से मुतल्लिक पॉलिसी बननी चाहिए, तोशाखाना के तहाइफ की बंदरबाट नहीं होनी चाहिए। ये बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान कहा करते थे, कोई और नहीं कहा करता था। इमरान खान कहते थे कि मैं वजीर आजम बनूंगा तो इस पॉलिसी को तब्दील कर दूंगा। लेकिन जब इमरान खान साहब खुद वजीर आजम बने तो जो घड़ी सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस ने इमरान खान साहब को दी थी, उस घड़ी का क्या बना? उस घड़ी को औने पौने दाम तोशाखाना से खरीद के मार्केट में फरोख्त कर दिया गया। उस घड़ी को इमरान खान साहब ने अपने घर नहीं रखा। इमरान खान साहब को सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की गिफ्ट में दी गई है कि अगर सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की तोहफे में दी गई अगर घड़ी पसंद आ गई थी तो खान साहब को वो घड़ी अपने पास रखना चाहिए थी। ये नहीं था कि आप उस घड़ी को लेके मार्केट में फरोख्त करें और उससे पैसे कमाएं और पैसे बनाएं। ये कौन सी कानून की हुक्मरानी, ये कौन से आइन की बालादस्ती थी? और सिर्फ घड़ी नहीं, जो सऊदी अरब से इमरान खान साहब को, इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी साहबा को खास तौर पे जो हीरो का सेट मिला, जो बलगारी का सेट मिला, कौन सी कानून की हुक्मरानी और कौन से आइन की बालादस्ती थी कि आपने उस सेट की जो कीमत थी वो मार्केट से आपने उसका कम तखमीना लगवाया। 7 करोड़ का जो सेट था, प्रोसिक्यूशन के दावे के मुताबिक, प्रोसिक्यूशन के इल्जाम के मुताबिक उसका 58 लाख रुपए का तखमीना लगा के वो 7 करोड़ का जो सेट है वो सिर्फ 29 लाख रुपए में इमरान खान साहब घर ले गए। ये कौन से आइन और कानून की बालादस्ती और हुक्मरानी थी? और सिर्फ ये नहीं, इन दोनों चीजों को, तोशाखाना के तहाइफ को अगर आप एक लम्हे के लिए साइड पे भी रख दें, जो 190 मिलियन पाउंड केस में हुआ कि मलिक रियाद हुसैन के 190 मिलियन पाउंड की खतई रकम बरतानिया में पकड़ी जाती है। नेशनल क्राइम एजेंसी जब मलिक रियाद हुसैन से उस पैसे की ट्रेल पूछती है, मनी ट्रेल मांगी जाती है, तो मलिक रियाद हुसैन उस पैसे की जस्टिफिकेशन बरतानिया के इदारे एनसीए को नहीं दे सकते। लेकिन फिर इमरान खान साहब की हुकूमत, इमरान खान साहब बतौर वजीर आजम, इमरान खान साहब के मुशीर शहजाद अकबर इस मामले में इन्वॉल्व होते हैं और वो बरतानिया में पकड़ी गई जो रकम थी वो पाकिस्तान वापस आती है और इस रकम को पाकिस्तान में वापस ला के उसी शख्स के हाथ में पकड़ा दिया जाता है जो उस रकम का बरतानिया में जवाब नहीं दे सका था। और उस रकम के एवज अल कादर यूनिवर्सिटी बनाने के लिए आप 450 कनाल अराजी लेते हैं, मलिक रियाज हुसैन से करोड़ों रुपए लेते हैं, उसकी मेंटेनेंस के सिलसिले में, उसकी देखभाल के सिलसिले में आप बैरिया टाउन के साथ एक मुआहिदा भी करते हैं। ये कानून की, ये आइन और कानून की कौन सी बालादस्ती थी? ये आइन और कानून की कौन सी हुक्मरानी थी कि आप अपने अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रहे थे? चलिए इस केस को भी आप साइड पे रखते हैं। प्रोसिक्यूशन का दावा कि ये ओपन एंड शट केस है, लेकिन इस दावे पे भी हम चले बात नहीं करते। इमरान खान साहब ने बतौर वजीर आजम जो टीएलपी से मुतल्लिक दावे करते रहे, जो अफवाज पाकिस्तान से मुतल्लिक दावे करते रहे कि अफवाज के खिलाफ जब बात की जाती है तो अफवाज के खिलाफ बात करने वाला गद्दार होता है, फौज के खिलाफ बात नहीं हो सकती। लेकिन खान साहब जब खुद वजीर आजम की कुर्सी से उतरे और 9 मई का जो इंसिडेंट, जो सानिया हुआ, वो जिसमें तहरीक इंसाफ के लोग मुलविस थे, 9 मई का सानिया जिसमें तहरीक इंसाफ के कारकुनान मुलविस थे, ये कौन से आइन और कानून की हुक्मरानी थी?
یہ کہاں پہ آئین کی بالادستی تھی کہ آپ نے ملک بھر میں ایک ہی دن ایک ہی لمحے میں آپ نے ملٹری املاک کو ٹارگٹ کیا، ملٹری املاک میں جا کے وہاں پہ آپ نے توڑ پھوڑ کی؟ یہ کون سے آئین اور قانون کی بالادستی ہے؟ اور پھر خان صاحب جمہوریت کی بات کرتے ہیں، چلیں جمہوریت پہ بھی آ جاتے ہیں۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ جمہوری لوگوں کے ساتھ بات نہیں کروں گا، بات اگر کروں گا تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کروں گا۔ تو یہ کون سی جمہوریت ہے؟ یہ کون سے آئین اور قانون کی بالادستی ہے؟ اور خان صاحب کہتے ہیں سیاسی لوگوں کے ساتھ بات نہیں ہونی چاہیے، طالبان کے ساتھ بات کر لوں گا۔ یہ کون سے آئین اور قانون کی بالادستی ہے؟ اور پھر خان صاحب کے چلیں اس ٹینیور کو، پرائم منسٹر شپ کے دور کو چھوڑ کے سوال یہاں پہ یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ خان صاحب نے جو خیبر پختونخوا میں اپنا وزیر اعلیٰ تبدیل کر دیا، گنڈا پور کو ہٹا کے سہیل افریدی کو وزیر اعلیٰ منتخب کروا لیا، اس کی وجہ کیا تھی؟ کیا کوئی وجہ بتائی گئی کہ کون سے آئین اور قانون کی خلاف ورزی علی امین گنڈا پور کر رہے تھے کہ آپ نے ان کو ہٹا کے ایک نئے نومنی سہیل افریدی کو آپ نے خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بنوا لیا؟ کوئی وجہ نہیں بتائی گئی۔ پھر یہ نہیں، عمران خان صاحب یعنی جب سہیل افریدی کو تبدیل کر کے لایا جاتا ہے، اب علی امین گنڈا پور کو تبدیل کر کے سہیل افریدی کو لایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ عوام کا مینڈیٹ ہے۔ کیا عوام نے یہ بات کہی کہ سہیل افریدی کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے، گنڈا پور صاحب کو ہٹایا جائے؟ عوام نے کہاں پہ اپنا یہ سجیشن، یہ پرپوزل جو ہے خان صاحب کو دیا؟ چلیں اس چیز کو بھی آپ سائٹ پہ رکھ دیں، ہم بات کر لیتے ہیں خیبر پختونخوا اور پنجاب میں جو بانی تحریک انصاف عمران خان کی حکومت تھی۔ عمران خان صاحب نے دونوں حکومتوں کو جنوری 2023 میں تحلیل کروا دیا اپنے وزراء اعلیٰ کو ڈائریکشن جاری کر کے۔ محمود خان نے کے پی اسمبلی تحلیل کر دی، پرویز الہی نے پنجاب کی اسمبلی تحلیل کر دی۔ اگر عوام کے مینڈیٹ کی بات ہے تو عمران خان صاحب نے تو دونوں اسمبلیوں، یہ جو تحلیل کی گئی پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں، خان صاحب نے کہا تھا کہ مجھے تو جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ آپ یہ دونوں اسمبلیاں تحلیل کر دیں، ملک میں نئے انتخابات ہو جائیں گے۔ آپ ایک آرمی چیف کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں، آپ ملک کے وزیر اعظم بھی نہیں ہیں، آپ اس کو کیسے آفر کر سکتے ہیں کہ آپ کو آرمی چیف بناؤں گا، تاحیات آپ آرمی چیف رہیں، آپ بس موجودہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے اس کا تختہ الٹ دیں؟ یہ جو مطالبہ آپ کا جنرل باجوہ سے تھا کس آئین اور قانون کے مطابق تھا؟ اور یہ مطالبہ کر کے آپ کون سے آئین اور قانون کی بالادستی کو آپ جو ہے بلانا چاہ رہے تھے؟ اس چیز کا ناظرین کوئی سوال نہیں۔ اور اب آپ دیکھیں کہ خان صاحب جو اڈیالہ جیل میں ہیں، خان صاحب کہتے ہیں مجھے سہولیات نہیں دی جا رہی، ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا، ہمارے ساتھ زیادتی کی جاری ہے۔ جب خان صاحب کے دور میں نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف کیسز چل رہے تھے، ایون فیلڈ کا مقدمہ چل رہا تھا، العزیزیہ کا کیس چل رہا تھا، فلیگ شپ کا کیس چل رہا تھا، تو کبھی بھی نواز شریف اور مریم نواز نے عدالتوں میں غیر حاضری نہیں کی۔ وہ صبح نواز شریف اور مریم نواز جاتی عمرہ سے صبح چلتے تھے اور آ کے احتساب عدالت میں پیش ہوتے تھے۔ تو عمران خان اور عمران خان کی فیملی، عمران خان کی جماعت اگر آئین اور قانون کی حکمرانی کی جنگ لڑ رہی ہے تو علیمہ خان صاحبہ، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عدالت ان کے بار بار نوٹس جاری کر کے ان کو طلب کر رہی ہے، علیمہ خان صاحبہ کیوں پیش نہیں ہوتی؟ نواز شریف اور مریم نواز کو بھی اس بات کا یقین تھا کہ جس احتساب عدالت میں وہ پیش ہو رہے ہیں وہاں سے ان کو انصاف نہیں ملے گا، ان عدالتوں سے ان کو ریلیف نہیں ملے گا، ان کو سزا ہی دی جائے گی، ان کو کنوکٹ ہی کیا جائے گا، لیکن کبھی انگلی نہیں اٹھائی اور کبھی عدالت سے غیر حاضر بھی نہیں ہوئے۔ لیکن یہاں پہ علیمہ خان صاحبہ کیا کہتی ہیں کہ میں عدالت میں نہیں جاؤں گی، میں عدالت میں اگر جاؤں گی تو جو صحافی جنہوں نے میرے بیان کو آگے کمیونیکیٹ کیا ہے، ڈسیمینیٹ کیا ہے، ان صحافیوں کے خلاف بھی کیس بننا چاہیے، ان صحافیوں کو بھی میرے ساتھ ملزمان اور مجرمان کی کیٹیگری میں شامل کیا جانا چاہیے۔ تو آج علیمہ خان کے کیس میں کیا ہوا ہے؟ چوتھی مرتبہ عدالت میں پیش نہ ہونے پہ عدالت نے ان کے ناقابل ضمانت نہ صرف اریسٹ وارنٹ جاری کیے ہیں بلکہ پولیس کی جو رپورٹ تھی جس میں یہ کہا گیا کہ علیمہ خان صاحبہ رپوش ہیں، ان کو گرفتار نہیں کر سکے کیونکہ عدالت کا آرڈر تھا کہ علیمہ خان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے، اس رپورٹ کو بھی عدالت نے مسترد کر دیا ہے۔ نہ جانے وہ ان پولیس افسران نے وہ رپورٹ کیسے مرتب کی تھی۔ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ روزانہ جس روز بھی اڈیالہ جیل میں ملاقاتیوں کا دن ہو، منگل کا دن ہو، جمعرات کا دن ہو، اڈیالہ جیل میں کسی مقدمے کی سماعت لگی ہو، علیمہ خان صاحبہ ڈیفینیٹلی لازمن اڈیالہ جیل کے باہر آتی ہیں اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے۔ تو پولیس نے رپورٹ کیسے تیار کی کہ وہ روپوش ہیں؟ اسی نقطے پہ جج صاحب نے کہا کہ اڈیالہ جیل کے باہر تو علیمہ خان صاحبہ موجود ہوتی ہیں،
पुलिस की रिपोर्ट तो ये बोगस है। तो जिन अफसरान ने रिपोर्ट तैयार की है, अदालत ने उनके खिलाफ भी कार्रवाई करने का फैसला किया है और मुतलका पुलिस अफसरान को हुक्म दिया गया है कि अलीमा खान को गिरफ्तार करके पेश करें। अलीमा खान के जो जामिन हैं उमर शरीफ, उनके 1 लाख रुपए की जो जमानत थी, जो मुचलके थे, उनको जब्त कर लिया गया है। अलीमा खान को इस केस में नए 10-10 लाख के मुचलके ज़ाहिर जमानत जमा करवाने का हुक्म दिया गया है और जो उनके जामिन थे पहले वाले उमर शरीफ, उनके खिलाफ भी शोकास नोटिस जारी करके कार्रवाई करने का अदालत ने फैसला किया है। तो यह अदालतों में पेश ना होना, यह कौन सी कानून और आइन की हुक्मरानी या बालादस्ती है? खान साहब बता दें, क्या खान साहब इस पर रोशनी डालेंगे? दूसरी खबर नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम केस की समाअत हुई है, जिसमें अवामी नेशनल पार्टी के जो रहनुमा हैं अफराज साहब खटक, उनके वकील ख्वाजा अहमद हुसैन साहब ने दलाइल दिए हैं और ख्वाजा अहमद हुसैन साहब के दलाइल में कहना यह था कि जो 26वीं आईनी तरमीम जब ये पास हुई थी, इसकी मंजूरी के वक्त जो फुल कोर्ट मौजूद थी, जो जजेस मौजूद थे, उस पर मुश्तमिल आप फुल कोर्ट बना दें और केस की समाअत करें। ये आईनी बेंच जो है ये जुरिस्डिक्शन नहीं रखता, ये 26वीं आईनी तरमीम से बना है। ये जजेस जो आईनी बेंच में बैठे हैं ये 26वीं आईनी तरमीम के क्रिएशन के तहत बैठे हैं। तो लिहाजा आप जो है अगर कोई आजाद फोरम मौजूद है तो वो 16 जजेस का इंडिपेंडेंट फुल कोर्ट मौजूद है, ये केस उसको रेफर कर दिया जाए। अदालत की तरफ से ये एतराज जरूर किया गया, ये सवाल जरूर उठाया गया कि जिन 16 जजेस की आप बात कर रहे हैं, उन 16 जजेस में तो ये आईनी बेंच के 8 जजेस भी शामिल हैं। अगर हम यहां पे बैठ के आजाद नहीं हैं, तो अगर हम फुल कोर्ट में फैसला कर देते हैं, फुल कोर्ट बन जाता है, तो वहां पे बैठ के हम कैसे आजाद होंगे? जिस पर अफराज साहब खटक के वकील का यह कहना था कि दरअसल 16 जजेस की फुल कोर्ट मैं इसलिए मांग रहा हूं कि जो 8 जजेस 26वीं आईनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट हुए हैं, वो तो 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं। उनकी अपॉइंटमेंट तो 26वीं आईनी तरमीम के तहत बने जुडिशियल कमीशन से हुई है। तो अदालत ने यह सवाल उठाया कि जो चीफ जस्टिस हैं याहिया फरीद साहब, आप कहते हैं कि उस 16 रुकनी फुल कोर्ट में चीफ जस्टिस उसके सरबराह बनेंगे, तो चीफ जस्टिस भी तो 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं, 26वीं आईनी तरमीम के तहत वो चीफ जस्टिस बने हैं। तो अफराज साहब खटक के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन का यह कहना था कि नहीं, वो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर मौजूद थे, उस पर हमें कोई एतराज नहीं। तो 26वीं आईनी तरमीम से जुड़ी ये जो अदालती कार्रवाई है, जिसमें बेंच पे एतराजात उठाए जा रहे हैं, इस समाअत को अब कल जुमेरात तक मुलतवी कर दिया गया है। इजाजत चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफिज।